बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। आज 21 मार्च है और दिन है पीर का। अब मामला पाकिस्तान की अदालतों तक जा पहुँचा है। सदारती रेफरेंस फाइल कर दिया गया, इस पर समाअत हुई, बाकायदा रिमार्क्स भी दिए गए कि मामला इंतहाई संगीन नौयत का है, अहमियत का हामिल है, अवाम इससे जुड़ी हुई है, पाकिस्तान की 22 करोड़, इसलिए इस पर फुल बेंच बनाया जाएगा। ये अब तक की लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है उस रेफरेंस के हवाले से जिसमें हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ये इस्तदा की गई है कि बताया जाए वो लोग जो पार्टी से मुनहरिफ हो जाएं उनका मुस्तकबिल क्या होगा, और क्या जो चेयरमैन है किसी भी पार्टी का, जो सरबराह है किसी भी पार्टी का, आइन क्या कहता है कि उन्हें रोका जा सकता है या नहीं रोका जा सकता। उन तमाम अराकीन को जो वोट डालेंगे पार्टी की मंशा के ख़िलाफ़ या पार्टी के ख़िलाफ़, इस पर आइन क्या कहता है तशरीह की जाए, और इसके ऊपर अब फुल बेंच सुप्रीम कोर्ट का तश्कील दे दिया गया है, बना दिया गया है। और आपको ये बता दें कि समाअत होगी 24 मार्च को, जिसमें नोटिस जारी किए गए हैं हुकूमत को, और तमाम हुकूमत की तरफ से अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान पेश होंगे, जबकि दूसरी तरफ जो नोटिस हैं वो तमाम जमातों को, अपोजिशन की, इनको जारी किए गए हैं। और अब ये कॉपीज़ जो प्रोवाइड करेंगे अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि आज एक दूसरे केस की भी समाअत हुई, और ये केस पाकिस्तान बार काउंसिल लेकर गई है। फवाद चौधरी ने कहा कि उस जत्थे में से गुजर कर जाना होगा उन तमाम अराकीन को जिस दिन वोट डाला जाएगा। बहुत ही तशवीश पाई गई पाकिस्तान की अपोजिशन के अंदर कि आप ललकार रहे हैं इन तमाम लोगों को, और फिर यहाँ पर एक आइनी मसला भी था जिसकी तशरीह के लिए ऑलरेडी हुकूमत अदालत का दरवाज़ा खटखटा चुकी है। लेकिन एक महाजराई हो सकती है, लोगों को जानबूझ कर रोका जाएगा। जिस तरह पंजाब सिंध हाउस में जो कुछ हुआ, इस तरह का एक और एपिसोड हो सकता है और लोगों की जानों को ख़तरा है, ऐसी बातें कही गई। और फिर पाकिस्तान बार काउंसिल ने आम मफाद आमा के अंदर अदालत का दरवाज़ा खटखटाया। मेरी हंसी इसलिए एकदम बेसाख्तगी इसमें थी क्योंकि ये सवाल आज अदालत में भी किया गया कि आपने मफाद आमा के हवाले से दलाइल देने हैं। पाकिस्तान बार काउंसिल को कहा गया, ऐसा लग रहा था पाकिस्तान बार काउंसिल कुछ सियासी जमातों की एमा पर, और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि शायद ये प्रॉक्सी दरख्वास्त थी जो सुप्रीम कोर्ट में दी गई। और जब सुप्रीम कोर्ट से बाहर एहसन बॉन साहब, बहुत ही अच्छा एक ताल्लुक़ रहा हमारा एक ज़माने में अदालतों में, जब मैं इनकी जाता था और रिपोर्टिंग करते रहे, और लंदन आए, खैर मिले नहीं, एक अलग बात है, नाराज़गी का इजहार भी उन्होंने बाद में किया, लेकिन ऐसा तासुर मिल रहा है कि ये सियासी जमातों का केस लड़ रहे हैं, इसमें मफाद आमा कहीं पर दूर दूर तक नहीं है। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो आर्टिकल 63 की तशरीह के हवाले से सदारती रेफरेंस, पहले मैं इसके ऊपर नकात आपके सामने रख देता हूँ कि हुकूमत क्या चाह रही है, फिर ये पॉलिटिकल गुफ्तगू, और फिर आज जो मरीम नवाज़ ने भी कहा, और फिर इसके बाद जो सियासी गुफ्तगू हुई, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए ये सदारती रेफरेंस दिया गया, और इसमें क्या कहा गया है। 8 सफ़हात पर मुश्तमिल है, 21 पैराग्राफ्स हैं। आर्टिकल 63A में दर्ज नहीं कि डिफेक्ट करने वाला रुकन कितने अरसे के लिए नाअहल होगा। पहला सवाल, वफादारी तब्दील करने पर आर्टिकल 62FA के तहत नाअहली ताहयात होनी चाहिए। ऐसे अरकान पर हमेशा के लिए पार्लियामेंट के दरवाजे बंद होंगे, याद रखिएगा। उसके बाद समाअत के बाद बाबर अवान ने मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की और इसके अलावा जहांगीर तरीन की नाअहली भी हो चुकी है, और वो हवाला देते रहे। सदारती रेफरेंस में यह भी कहा गया कि वोट खरीदारी के कल्चर को रोकने के लिए 63A और 62F की तशरीह की जाए, मुनहरिफ अरकान का वोट मुतनाज़ समझा जाए। सदारती रेफरेंस में यह भी लिखा गया कि नाअहली का फैसला होने तक मुनहरिफ वोट गिनती में शुमार ना किया जाए, क्योंकि अगर नंबर्स पूरे हो गए तो शायद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ठहरना मुश्किल हो जाएगा। और ये इस चीज़ को आइनी तौर पर अब अदालतों के अंदर लड़ा जा रहा है कि रहनुमाई ली जाए कि आइन क्या कहता है। प्ली जिसके ऊपर पिछले एक हफ्ते से बहस हो रही है कि 63(1)A का क्या मतलब है, इसकी तशरीह करवाने के लिए अब अदालत का दरवाज़ा खटखटा दिया गया। अब इसके ऊपर बाकायदा फुल बेंच तश्कील दे दिया गया है। अच्छा, अब इसके ऊपर चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल जो हैं, उनके रिमार्क्स बड़े ही इंपॉर्टेंट थे जो पाकिस्तान बार काउंसिल की दरख्वास्त थी। उसमें उन्होंने क्या कहा, वो ये कहते हैं रिमार्क्स, ये सारा कौमी असम्बली का अंदरूनी मामला है, लिहाजा बेहतर होगा कि असम्बली की जंग असम्बली के अंदर ही लड़ी जाए। और चूंकि बार बार ये कहा जा रहा था कि
देखें, ये असद उमर साहब जो हैं वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस थे, लेकिन उन्होंने ऐसा काम नहीं किया। ऐसा लग रहा है कि वो टाइगर फोर्स के, ये रिमार्क्स तो नहीं दिए, ये दलाइल तो नहीं दिए, लेकिन तासुर यही था और जो सियासी जमातों की तरफ से अपोजिशन की कि वो इस वक्त टाइगर फोर्स के कोई कारकुन लगते हैं, कस्टोडियन ऑफ द हाउस नहीं लगते। इस पर 2 रुकनी बेंच जो समाअत कर रहा है और तरीके एतमाद से पहले सियासी जलसे रोकने के लिए ये समाअत हो रही है, और इसके अंदर क्या हुआ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो, जरदारी और फजल रहमान अदालत पहुंचते हैं और ऐसा तासुर दिया गया कि अब फैसला अदालत से लेकर ही जाएंगे। क्योंकि याद रखें पाकिस्तान की, चूँकि बिलावल ये कह चुके हैं कि हम उम्मीद करते हैं कि अदालत सियासी फैसला यानी किसी जमात के हक में नहीं फैसला देंगे, बल्कि आइन और कानून के मुताबिक देंगे। अब से कुछ ही देर पहले उन्होंने ये बात कही है। तो ये तासुर दिया जा रहा है अदारों को भी कि आपने न्यूट्रल रहना है। इमरान खान साहब बाकायदा ये बात करते रहे कि न्यूट्रल हक और सच की जंग की बात है और फैसला जो आइन कहता है उसके मुताबिक होना चाहिए। अब मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने उस दिन भी ये बात कही थी कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद से फैसला नहीं करते, इस पर फुल बेंच बनेगा और फुल बेंच के अंदर फिर नंबर्स आएंगे। नंबर्स के अंदर आपको पता है कि गेम हमेशा उल्टी जा सकती है। 4 जजेस कहेंगे कि जनाब नाअहल हो गए, 6 जजेस कहेंगे नाअहल नहीं हुए, और फिर अगेन डिसेंडेंट नोट होगा, और फिर पता नहीं जो हमेशा से पाकिस्तान के अंदर होता रहा। और हमने फिर अदालतों को सियासी फैसले करते हुए भी देखा। ये पाकिस्तान की तारीख है। अगर आप पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को कह सकते हैं ना कि जनाब खामोशी है, क्यों खामोश हैं, बताया जाए, मैं तो हैरान रह गया हूँ। मैं टॉपिक से हट जाऊँगा, लेकिन मुझे रह रह कर गुस्सा आता है, और गुस्सा ये आ रहा है कि जस्ट इमेजिन कि जिस मुल्क का सदर इंतखाब हो और सदर पाकिस्तान फजल रहमान साहब हों, अगर ये खबरें सच्ची हैं तो आप फिर खुद इमेजिन कर सकते हैं कि वो मुल्क का निज़ाम कैसे चलेगा और वहाँ पर किस तरह के ऑर्डिनेंसेस लाए जाएंगे, और फिर वो कवानीन जो खान साहब लेकर आए इनको किस तरह सबोटाज किया जाएगा। अच्छा, जो बार के वकील थे उन्होंने ये कहा कि 25 मार्च को इजलास तलब करने का कहा गया। आर्टिकल 95 के तहत 14 दिन के अंदर इजलास बुलाना है, 14 दिन से ज़्यादा ताख़ीर करने का स्पीकर के पास कोई इस्तेहकाक मौजूद नहीं है। अदम एतमाद पर फैसले तक इजलास गैर मुद्दत तक मुलतवी नहीं किया जा सकता। इस पर उन्होंने कहा कि देखना है कि किस इवेंट के सबब कोई वोट डालने से महरूम ना रह जाए। वोट डालना अरकान का आइनी हक है। अदालत असम्बली की कार्रवाई में मुदाखलत की कायल नहीं। अदालत सिर्फ ये चाहती है कि किसी का हक मुतासिर ना हो। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि सारा कौमी असम्बली के अंदर मामला उठाया जाए। बेहतर होगा कि असम्बली की जंग असम्बली के अंदर ही लड़ी जाए, और ये एक बड़ी जीत है इस वक्त इस केस के हवाले से। फिर दूसरी बात आपको बता दें कि अदम एतमाद पर आइन के तहत अमल होना चाहिए, इसमें अदालत की कोई दिलचस्पी नहीं है। ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने यह भी कहा, और वो ये कहते हैं कि अदम एतमाद पर आइन के तहत अमल होगा, इसमें अदालत की कोई दिलचस्पी नहीं है। अदम एतमाद के रोज़ तसादुम के ख़तरे के पेश नज़र आइनी दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म, वज़ारत दाखिला, दिफा, IG इस्लामाबाद, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद और स्पीकर कौमी असम्बली को फ़रीक बनाया था। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अदम एतमाद का अमल पुरअमन अंदाज से मुकम्मल हो। अदम एतमाद आर्टिकल 95 के तहत किसी भी वज़ीर-ए-आज़म को हटाने का आइनी रास्ता है। दरख्वास्त में यह भी कहा गया कि सियासी बयानात से अदम एतमाद के रोज़ फ़रीक़ैन के दरमियान तसादुम का ख़तरा है, और सुप्रीम कोर्ट तमाम स्टेक होल्डर्स को अदम एतमाद का अमल पुरअमन अंदाज से मुकम्मल करने का हुक्म दे। और फिर इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जो कहा वो मैंने आपके सामने तमाम डिटेल्स रख दी हैं, क्योंकि इनके रिमार्क्स बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। और वो ये कहते रहे कि तहरीक का जहाँ तक ताल्लुक़ है ये एक सियासी अमल है, और तहरीक अदम एतमाद पर आइन के तहत अमल होना है, और इसमें अदालत की अदालत इसमें किसी सूरत भी मुदाखलत करने की कोई दिलचस्पी नहीं रखती। और फिर रेफरेंसेस के हवाले से और मज़ीद बातें भी यहाँ पर कही गई। व्यूअर्स, मैं आपको ये बता दूँ, इस केस के अंदर इससे पहले ही जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया है उन्होंने दोनों पार्टीज़ को, हुकूमत को भी और फिर दूसरी तरफ अपोजिशन की जमातों को भी ये कह दिया है कि आप अपने जलसे कहीं और लेकर जाएं। डी चौक में जलसा नहीं होगा, और परेड ग्राउंड की जो पार्किंग है वहाँ पर कहा गया कि आप जलसा करें। और दूसरी तरफ अपोजिशन PDM ने जहाँ लास्ट टाइम अपना जलसा किया वहीं पर कहा गया कि आप इसको लेकर जाएं। डी चौक में किसी सियासी जमात को, चाहे वो हुकूमत हो चाहे दूसरी तरफ से अपोजिशन की जमातें हों, जलसा करने की इजाज़त नहीं होगी। इसीलिए अदालत का
دروازہ کھٹکھٹایا گیا کہ اگر ایسا ہوا تو شاید تصادم ہو سکتا ہے. یہ چیزیں ویورز آج عدالت کے اندر بہت ساری کلیئر ہوگی، لیکن اس سے پہلے حکومت نے جو ہے اپنا کام دکھا دیا، اور حکومت نے اس سے پہلے ہی جو اجازت تھی، یہ بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، کیونکہ جب عدالت میں معاملہ چلا جائے، اس سے پہلے کہ عدالت کہتی، اب اٹارنی جنرل پاکستان کہیں گے جناب اجازت نہیں ملی اور اب جلسے وہاں پر نہیں ہو رہے اور نئی جگہ کا تعین کر لیا گیا ہے. اچھا، اب اٹارنی جنرل پاکستان نے کچھ یقین دہانیاں کرائی ہیں عدالت کے اندر. وہ یہ کہتے ہیں کہ اجلاس کے دن کسی کو ہجوم سے نہیں گزرنا پڑے گا، اور اسمبلی میں باحفاظت پہنچنے کی یقین دہانی بھی انہوں نے کرائی ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی ملک میں تصادم روکنے کی درخواست کے دوران یہ سب باتیں ہوئی تھی. اٹارنی جنرل نے اپنا موقف بھی رکھا، اور وہ یہ بھی کہتے رہے کہ آئین اجازت دیتا ہے، آئین کسی بھی شخص کو روکنے کی اجازت نہیں دیتا، آئین تحفظ فراہم کرتا ہے ہر رکن قومی اسمبلی کو کہ وہ اپنا ووٹ ڈالیں. اچھا، اب اس کے اندر جو سیاسی پہلو ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے. 3 لوگوں نے آج گفتگو وہاں پر کی. فضل الرحمان صاحب بھی بول کر گئے، پھر اس کے بعد بلاول زرداری نے بھی بات کی، اور پھر شہباز شریف صاحب بھی بات کر کے وہاں پر میڈیا کے سامنے انہوں نے وہی اپنے پرانے جو پوائنٹس تھے وہ رکھے، اور انہوں نے نشانہ بنایا اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب کو. اور وہ یہ کہتے ہیں، بلاول بھٹو نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ فیصلے جو ہیں وہ پولیٹیکل کسی ایک جماعت کو دے کر نہیں کیا جائے گا، بلکہ آئین اور قانون کے مطابق کیا جائے گا. پھر شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ اسد کیسر کی کیا استحقاق ہے، اور پھر وہ وہی باتیں پرانی کرتے رہے. فضل الرحمان صاحب بھی روسٹم پر آئے، انہوں نے بھی وہی پرانی باتیں کہی. ویورز، اب ہو یہ رہا ہے کہ حکومت کا اس وقت اگر ہم یہ کہیں پلڑا بھاری ہے یا اپوزیشن کا پلڑا بھاری ہے، تو 50-50 سچویشن ہے. یاد رکھیں، چونکہ یہ ہمارے نظام کی کمزوری ہے، جب معاملات آپ کے پارلیمنٹ میں ان کا حل نہیں نکلتا، تو ہمیشہ پاکستان کی تاریخ رہی کہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا. اور بہت دفعہ ایسا ہوا کہ حکمرانوں کی حکومتوں کو گھر عدالت کے ذریعے بھیجا گیا، ان کے اوپر کیسز کی شکل میں یا کوئی غیر آئینی کام کیا جاتا ہے، تو پھر اس کے اوپر ایک جنگ شروع ہو جاتی ہے. تو یہی ہمارا نظام ہے. یہ بار بار تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، اور دوبارہ بھی اسی طرح ہو رہا ہے. اور مسائل اس کے اندر یہ ہیں کہ جب یہ سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ کے اندر موجود ہوتی ہیں، چاہے وہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، آئین کے اندر اپنی مرضی سے تشریح کرواتے ہیں، اپنی مرضی سے تبدیلیاں کرواتے ہیں، اور وقت آنے پر مکر جاتے ہیں. ہارس ٹریڈنگ کا قانون اس لیے لایا گیا آئین کے اندر، جو چینجز اس لیے کی گئی کہ چھانگا مانگا کی سیاست کو روکا جا سکے. زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب جو کچھ کرتے رہے، آج اسی سے خود ہی منحرف ہو گئے، اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر عمران خان کی حکومت کے خلاف یہ سب کچھ کر رہے ہیں. مسئلہ یہاں پہ عمران خان کی حکومت کا نہیں ہے، مسئلہ یہاں پہ ان لوگوں کی حکومتوں کا نہیں ہے، بلکہ یہاں پر استحکام پاکستان کی بات ہو رہی ہے. اب آپ اور میں اور جتنے بھی لوگ دنیا میں جہاں بھی جو پاکستان کے حالات کے حوالے سے بہت ہی کنسرن رہتے ہیں، پاکستان کی عوام بہت کنسرن ہے. اس پورے عرصے کے اندر اپوزیشن نے ایک دن بھی پاکستان کی ترقی کی بات نہیں کی. انہوں نے کوشش کی کہ کسی طرح عمران خان کی حکومت کو گرایا جائے، اور پھر یہ دوبارہ اپنے جو جتنا بھی اقتدار میں جب آئیں گے تو ایک بندر بانٹ کر لی جائے. یہی کچھ ہوا، اور آج آپ نے اس کا عملی نمونہ بھی دیکھ لیا. بارز بھی کیا کر رہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے. بہت ہی اچھا ہوتا پاکستان کی بارز عام آدمی کے لیے کوئی کانسٹیٹیوشنل پٹیشن لے کر سپریم کورٹ جاتی کہ پینڈنسی ختم کی جائے، عام لوگوں کے کیسز کے حوالے سے کوئی بات ہو، لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ بھی مہرے بنے ہوئے ہیں، اور یہی ہمارا نظام ہے. اب پارلیمنٹ جب تک مضبوط نہیں ہوگی، آئین کی باقاعدہ تشریح اور نظیریں جن کو وقت آنے پر عدالت سے رجوع کرنا کیوں پڑتا ہے، یہ اس نظام کی کمزوری کا منہ بولتا ثبوت ہے. اٹارنی جنرل آف پاکستان نمائندگی کر رہے ہیں وفاق کی، دلائل ہوں گے، تاریخ ہوگی، سب کچھ ہوگا، لیکن الٹیمیٹلی یہ نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے. نمبر 1. نمبر 2، میں آپ کو بتا دوں کہ حکومت اب کوشش کر رہی ہے کہ ان منحرف اراکین کو کسی طرح واپس لایا جائے، اور پھر چونکہ بازی پھر پلٹے گی. اور آپ نے اگر نوٹ کیا ہو پچھلے کچھ دنوں سے اتحادی جتنے بھی ہیں حکومت کے، وہ خاموش ہیں. خالد مقبول صدیقی کا ایک بیان ضرور آیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم حکومت بچانے کی بات نہیں کر رہے، ہم پاکستان میں جمہوریت بچانے کی بات کر رہے ہیں. وہ تھوڑا سا بول رہے ہیں کیونکہ وہاں سے انہیں روزانہ کی بنیاد پہ آفرز بڑی کروائی جا رہی ہیں، اور انہیں یہ بھی سوچنا ہے کہ ان کی کل کی سیاست سندھ کے اندر ہونی ہے، اور اگر سندھ کی حکومت انہیں کچھ دے رہی ہے تو پھر کیوں نہ لے لیا جائے. اور وفاق کے اندر کس طرح ایڈجسٹ کیا جائے گا، اس کے آپشن کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے. یہ بھی آپ یاد رکھیے گا، کل کو وفاق کے اندر انہوں نے اپنی حکومت جو بھی بنے گی وہاں پر بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات وہ اپنی حکومت کے ساتھ کر رہے ہیں. تو یہ ایک سیاسی منظر نامہ ہے ان تمام باتوں کا. لیکن اب حکومت
شاید اپنا 27 کا جو جلسہ ہے یہاں پر جو ڈی چوک میں کرنا تھا یہاں پر نہ کرے، اور جس طرح اجازت نہیں ملی کہیں اور چلے جائیں گے، چونکہ پریشر بلٹ اپ ہو رہا ہے، اور شاید یہ پیغام بھی دیا گیا کہ پریشر کو کم سے کم جو ہے وہ ریلیز کیا جائے۔ اگر لوگ لڑے، لوگوں کی جانیں گئی تو اس سے نقصان پاکستان کا ہوگا۔ بلاول، یہ باقی لوگ جتنے بھی ہیں یہ تو خیر دھمکیاں بھی دے چکے ہیں، اور وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ اس جتھوں سے گزر کے جانا ہوگا۔ یہ سیاست میں آپ بیانات دے کر سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی جو ورکرز ہیں انہیں اس کی قیمت چکانی پڑے گی، کیونکہ لاٹھی چلی ورکرز پہ چلے گی، گولی چلی ورکرز پہ چلے گی، کچھ شرپسند عناصر بھی ہو سکتے ہیں، اور اگر آگ لگی تو پھر اس کا نقصان بھی پاکستان کو ہوگا۔ اگر آئی وش میں وہ پکچرز چلا سکتا آپ کے سامنے، وہ گفتگو آپ کو سنا سکتا، کیونکہ برطانیہ میں ہمیں تو ان تمام ویڈیوز اور آڈیوز کا ایکسیس حاصل ہے، یہاں پر نیوز چینلز بھی آن ہیں، پاکستان میں شاید نہ ہو، کہ کس قسم کا اس وقت زہر اگلا جا رہا ہے بھارت کی طرف سے پاکستان کے اندرونی حالات کو لے کر، کہ کون کس کو نکالنا چاہتا ہے۔ دیکھیں، چاہے وہ وزیر اعظم عمران خان ہو، چاہے کوئی اور ہو، اس وقت کچھ لوگ اعلی کار بنے ہوئے ہیں، اور آج مجھے یہ بات کہنے میں کوئی عار نہیں ہے پاکستان کے حالات کو دیکھ کر کہ عالمی دنیا کا ایک بہت بڑا انفلوئنس موجود ہے پاکستان کے اندر، سیاسی جماعتوں کے اندر، اور حکومتیں اسی طرح گرائی اور بنائی جاتی ہیں۔ اس وقت خان صاحب ایک آنکھ بھی نہیں بھا رہے امریکہ کو اور عالمی طاقتوں کو، اور وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب کی حکومت گھر جائے، اور پھر ان لوگوں سے کسی طرح ڈیل کر کے ہم دوبارہ اپنے آپ کو پولیٹیکلی اپنی جو الائنمنٹ ہے اسے درست کر سکیں اس خطے میں۔ اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔